otmaga hey toy bog' aro ovozi qara dahshatligini. Endi qushcha meni bag'rimda bo'ladi. Dada, tinchlikmi? Tinchlik emas bolam, tinchlik emas. Dada, qanaqasiga? Shunaqasiga u qo'ndi. Aytgandim-ku, shartimga ko'nadi deb. Ilar, bolalarga bir narsa bo'lmasin ishqilib. Yo. Hozir xola, hozir bir daqiqa. Chidolmayman men. Seni ham mana shu tiz cho'ktirish strategiyamni ham bilasan-a? Bosim bilan qo'lga olaman. Bu odamlarni boshqarish bir usuli bo'ladi. Dada, qanaqa buddaladingiz? hali o'sha qiz bebaxt bo'lib uyiga qaytsin. Keyin ko'ramiz. Hayronman to'g'risi. Bolam, dadangdan o'rgan. Bolam. Men bu damlarni qancha kutdim-a? Uzoq kutdim. O'sha soteyni boshingga urasanmi, ha? Chaqir qizingni. O'g'limni tez topib beringlar. Tushundim, dada. Xo'p bo'ladi. Bu kunlarni ko'rgunimcha o'lib ketsam bo'lmasmidi? Hamma ayb o'zingda. Atayla qilyapsan-a? Assalomu alaykum. Kirmaydi. Bolalarimni ko'rishga haqqim bor. Bilaman. Qayerga ketishingizni. O'sha bilan ko'rishgani borasiz. Ularga ham boqqan balo bor. 45वें किस्त में आप लोग देखेंगे कि किस तरह मोहब्बत और अखलाक के उसूल इंसानी ज़िंदगी में एक अहम किरदार अदा करते हैं। ये कहानी है आयशा और उमर की, जो मोहब्बत, कुर्बानी और सच्चाई की ताकत पर आपका यकीन फ़ख्ता कर देगी। आयशा एक सादा, बहाया और ख़ूबसूरत लड़की थी, जिसकी आंखों में फाकीज़गी थी और दिल में दूसरों के लिए बेपनाह मोहब्बत। वो एक छोटी सी गांव में रहती थी, जहां इसकी ज़िंदगी गांव के रस्म व रिवाज और अखलाकी अक़दार की गिर्द घूमती थी। उमर एक शहर का तालीम याफ्ता और होनहार नौजवान था, जो अपने काम के सिलसिले में गांव आया। पहली नज़र में ही उमर आयशा की सादगी और मासूमियत का दीवाना हो गया। आयशा भी उमर की शराफत और इसके नेक इरादों से मुतासिर हुई। इन दोनों के दरमियान मोहब्बत का एक नया सफ़र शुरू हुआ, जो सिर्फ दिलों का मील नहीं था, बल्कि रूह का रिश्ता था। वो घंटों गांव के खेतों और बागात में मिलते, मुस्तकबिल के ख्वाब बुनते और एक दूसरे को समझते। उमर ने आयशा से वादा किया कि उसे शहर ले जाएगी और उसकी ज़िंदगी की खुशियों से भर देगी। आयशा ने भी उमर पर मुकम्मल भरोसा कर लिया और इसकी मोहब्बत में ख़ुद को फना कर दिया। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। उमर की वालिद, जो एक बड़े बिजनेसमैन थे, उमर की शादी अपने एक बिजनेस पार्टनर की बेटी से तय कर चुके थे। ये शादी उमर की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ थी, लेकिन इसके वालिद अपने इज़्ज़त और कारोबार के लिए फ़ैसला कर चुके थे। जब उमर ने ये बात आयशा को बताई तो इसके पाँव तले ज़मीन निकल गई। इसकी दुनिया तारीक हो गई, सारे ख्वाब चुकने चोर हो गए। उमर ने आयशा को यकीन दिलाया कि वो अपने वालिद को मना लेंगे और उसे कभी नहीं छोड़ेंगे, मगर हालात इसके इख्तियार में नहीं थे। उमर के वालिद ने उसे धमकी दी कि अगर उसने उनकी बात न मानी तो इसे अपनी जायदाद से आग कर देंगे और कारोबार भी तबाह हो जाएगा। उमर एक मुश्किल दौरा है पर खड़ा था। एक तरफ इसकी मोहब्बत थी और दूसरी तरफ इसकी ख़ानदान की इज़्ज़त और इसकी वालिद का एतमाद। उमर ने बड़ी मुश्किल से आयशा को हकीकत बताई और वादा किया कि वो वक्त आने पर अपने वालिद को कायल करे लेंगे। आयशा का दिल टूट चुका था, लेकिन वो उमर की मोहब्बत में इतनी गिरफ्तार थी कि उसने उसके हर फैसले के एहतराम की। आजमाइश और कुर्बानी वक्त गुजरता गया और उमर को अपनी कारोबारी मजबूरियों के तहत शहर में रहना पड़ा।
عائشہ گاؤں میں اکیلی اس کے انتظار میں تھی۔ لوگوں نے اس سے طعنے دیے، اسے بدنام کرنے کی کوشش کی، مگر عائشہ کا ایمان اور اس کی محبت پر اعتماد متزلزل نہ ہوا۔ وہ جانتی تھی کہ عمر اسے کبھی دھوکہ نہیں دے گا۔ اسی دوران گاؤں میں ایک بیماری پھیل گئی جس نے کئی لوگوں کی جان لے لی۔ عائشہ نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر گاؤں والوں کی محبت کی، ان کی مدد کی اور دن رات ان کی دیکھ بھال میں لگی۔ اس بے لوث خدمت اور قربانی نے گاؤں والوں کی دل جیت لیے۔ جو لوگ اس سے پہلا برا بلا کہتے تھے اب اس کی تعریف کرنے لگے۔ ایک دن عمر گاؤں آیا۔ وہ عائشہ سے ملنے آیا تھا، لیکن اسے شدید حیرانی ہوئی جب اس نے دیکھے کہ عائشہ کی غیر موجودگی میں اس کے گاؤں کے ایک پرانے دوست کامران نے عائشہ کی خاندان کی بہت مدد کی تھی۔ کامران جو ہمیشہ سے عائشہ کو پسند کرتا تھا، اس نے عائشہ کی بیمار والدین کی دیکھ بھال کی اور ہر مشکل وقت میں ان کا سہارا بنا۔ جب عمر نے یہ سب دیکھا تو اسے اپنی مجبوریوں اور عائشہ کے صبر پر شرمندگی ہوئی۔ عمر نے عائشہ سے بات کی اور اسے بتایا کہ والد اب اس کی شادی کے لیے رضامند نہیں ہے۔ عائشہ نے جب یہ سنا تو اس کے دل کو مزید چوٹ پہنچی۔ اس نے عمر سے کہا، اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتے تو تم ثابت کرو، اپنے والد کے سامنے سچ بولو اور اپنے دل کی سنو۔ عمر نے عائشہ کی چیلنج کو قبول کیا۔ وہ شہر واپس گیا اور اپنے والد کے سامنے تمام حقیقت کھول دی۔ اس نے انہیں بتایا کہ وہ عائشہ سے سچی محبت کرتا ہے اور اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اسے اپنے والد کو یہ بھی بتایا کہ کس طرح عائشہ نے گاؤں والوں کی خدمت کی اور کس طرح وہ ایک نیک اور ایماندار لڑکی ہے۔ ابتدا میں عمر کی والد بہت ناراض ہوئے، مگر عمر کی باتوں میں سچائی اور اس کے چہرے پر عائشہ کے لیے محبت دیکھ کر ان کا دل پگھل گیا۔ اس کے علاوہ عمر کے والد نے بھی عائشہ کی گاؤں میں پھیلنے والی بیماری کے دوران اس کی بے لوث خدمت کے بارے میں سن رکھا تھا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ ان کی بیٹی کے لیے عمر کی محبت سچی ہے اور عائشہ واقعی ایک قابل قدر لڑکی ہے۔ آخر کار عمر کی والد نے عمر اور عائشہ کی شادی کے لیے رضامندی دے دی۔ گاؤں میں دھوم دھام سے ان کی شادی ہوئی، جس میں دونوں خاندان اور گاؤں والوں نے بھرپور شراکت کی۔ عائشہ کی سچائی، اس کی نیکی اور اس کی محبت پر اس کا پختہ یقین جیت گیا۔ اس نے نہ صرف دل